नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। असद आशिर को कहता है, तुम्हारी शादी होने वाली है, थोड़ा बिजनेस को भी समझ लो। आशिर कहता है, क्यों नहीं भाई। असद आशिर को फैक्ट्री लेकर आता है जहां आशिर के लिए एक शानदार ऑफिस तैयार था। असद कहता है, तुम यहाँ बैठो। आशिर कहता है, भाई मैं यहाँ बैठूंगा। असद कहता है, हाँ, ये मैंने तुम्हारे लिए बनवाया है। आबिद आशिर को कहता है, असद ने तुम्हारे लिए दिन रात काम किया है, हमारे बिजनेस को जमीन से उठाकर आसमान पर पहुंचा दिया है। एक बात याद रखना आशिर, असद को कभी शिकायत का मौका न देना। असद न सिर्फ तुम्हारा बड़ा भाई बल्कि बाप की तरह रहा है तुम दोनों के लिए। आशिर कहता है, इसमें कोई शक नहीं बाबा, भाई ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। आशिर कहता है, असद भाई के सामने उफ करना तो मैं गुनाह समझता हूँ बाबा। असद कहता है, अब तुम बैठो, काम सीखो, सारा स्टाफ तुम्हारे लिए हाजिर है, जहां कुछ ना समझ आए तो मुझसे पूछ सकते हो। आशिर कहता है, जी भाई। आशिर ईशल को कॉल करता है। ईशल कहती है, अब क्या है, इंगेजमेंट हो गई ना। आशिर कहता है, अभी तो आधा काम हुआ है, आधा काम बाकी है। बताना था तुम्हें, आज मैं भाई के साथ ऑफिस आया हूँ, भाई ने मेरे लिए शानदार ऑफिस तैयार करवाया है। ईशल कहती है, भाई बहुत अच्छे हैं। आशिर कहता है, और भाभी। ईशल कहती है, भाभी भी बहुत अच्छी हैं। ईशल कहती है, अबू असद भाई की बहुत तारीफ कर रहे थे, एक दफा तो हम डर ही गए थे, मेहमान बार बार पूछ रहे थे, समझ नहीं आ रही थी क्या करें। ईशल कहती है, अच्छा अब तुम दिल लगाकर काम करो, भाई को शिकायत का मौका मत देना, और हाँ, काम में लापरवाही तो बिल्कुल भी मत करना, वरना मैं भी नाराज हो जाऊंगी। आशिर कहता है, तुम तो अभी से बॉस बन गई हो। ईशल कहती है, हाँ, जब तक मैं तुम्हारी बीवी नहीं बन जाती तुम मुझे अपनी बॉस ही समझो। आशिर हंस देता है। आयशा अपनी माँ के पास आती है। मुसर्रत अपने शौहर को कह रही थी, जल्द से जल्द अनाया की शादी करके इसे रुखसत कर देते हैं, बस कोई ढंग का रिश्ता मिल जाए। जैसे ही आयशा आती है, हामिद कहता है, आयशा भी आ गई। आयशा कहती है, अम्मी फिर आपने अनाया के बारे में क्या सोचा। मुसर्रत कहती है, अनाया का घर से निकलना बंद, पढ़ाई खत्म, मैं इसे और ढील नहीं दे सकती, बहुत बिगड़ गई है। ऐसा कहती, अम्मी मैंने बहुत सोच समझकर फैसला किया है, आशिर और ईशल के साथ साथ अनाया और रूहान की भी शादी कर देते हैं। मुसर्रत कहती है, ये तो बहुत अच्छा होगा, क्या भाई साहब मान जाएंगे। ईशल कहती है, क्यों नहीं मानेंगे, ससुराल में आपकी बेटी जिस मुकाम पर है ना, अब मुझे किसी को मनाने या इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। हामिद कहता है, आयशा बेटा वो सब तो ठीक है, मगर एक ही घर में दो बेटियों की शादी के हक में मैं नहीं हूँ। अगर एक के साथ कुछ ऊंच नीच हो जाती है तो दूसरे को भी मसाइल का सामना करना पड़ता है। आयशा कहती है, अब्बू कुछ नहीं होगा, आप क्यों फिक्र करते हैं, मैं हूं ना, सब संभाल लूंगी। अनाया किसी गैर घर में थोड़ी जाएगी, चचा के घर में ही तो जाएगी। हामिद खुश हो जाता है, बेटा जैसे तुम्हारी मर्जी। आयशा और उसकी माँ बाप के दरमियान होने वाली सारी बातें अनाया भी सुन लेती है। आप ही अम्मी अब्बू से मेरी शादी रूहान से करने की बात कर रही हैं, ये नहीं हो सकता, मैं शायान के अलावा किसी से शादी नहीं कर सकती। अनाया शायान को कॉल करती है, शायान प्लीज कुछ करो, मेरे अम्मी अब्बू आप ही मेरी शादी करना चाहते हैं, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, तुमसे मोहब्बत करती हूँ। शायान कहता है, रो मत, अपने माँ बाप को जाकर कह दो कि तुम इस शादी के लिए तैयार नहीं हो, साफ इनकार कर दो, यही मसले का हल है, बाकी मैं देख लूंगा। अनाया कहती है, तुम क्या करोगे। शायान कहता, देखो अनाया, मेरे घर वालों को मनाना इतना आसान काम नहीं है, अब हमें ये निकाह खुद ही करना पड़ेगा, फैसला कर लो, हम कोर्ट मैरिज करेंगे, फिर कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। आयशा असद के साथ थी। असद कहता है, चची जान कैसी हैं। आयशा कहती है, अम्मी अनाया की वजह से बहुत परेशान हैं, अनाया की जल्द शादी करना चाहती हैं, मगर कोई ढंग का रिश्ता नहीं मिल रहा। असद, क्या अनाया और रूहान की शादी नहीं हो सकती। असद कहता है, कह तो तुम ठीक रही हो, पहले रूहान से पूछना होगा, बल्कि ऐसा करो रूहान से तुम खुद ही पूछ लो। आयशा कहती है, अब अपनी बहन के लिए क्या रूहान से मैं पूछती अच्छी लगूंगी। असद, रूहान से तुम पूछो ना। असद कहता है, अच्छा ठीक है। असद आशिर को कहता है, अगर अनाया की शादी रूहान से हो जाए तो। आशिर कहता है, भाई ये तो उन दोनों को पता होगा। असद कहता है, फिर तुम रूहान से पूछो। आशिर कहता है, ठीक है भाई। आशिर रूहान को कहता है, तुम्हें अनाया कैसी लगती है। रूहान कहता है, शक्ल सूरत की तो ठीक है, बस नक चढ़ी
اور بدتمیز ہے۔ عاشر خاموش ہوتا ہے۔ روحان کہتا ہے کیا بات ہے بھائی، اس چڑیل کے بارے میں مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں تو اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ عاشر کہتا ہے اگر بھائی تمہیں کچھ کہیں تو کیا تم ان کی بات مان لو گے؟ روحان کہتا ہے بھائی کے لیے تو جان بھی حاضر ہے۔ عاشر کہتا ہے تو پھر سنو، بھائی چاہتے ہیں کہ تمہاری شادی عنایا سے ہو جائے۔ روحان کہتا ہے بھائی وہ میری طرف دیکھتی بھی نہیں، مجھ سے شادی خاک کرے گی۔ عاشر کہتا ہے یہ تم بھائی اور بھابھی پر چھوڑ دو، بھائی کو میری زندگی کا فیصلہ کرنے کا پورا اختیار ہے، انکار کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ عاشر کہتا ہے شادی سے پہلے سب لڑکیاں ایسی ہی ہوتی ہیں، شادی کے بعد ہر لڑکی اپنے شوہر کو اپنے ساتھ خوش دیکھنا چاہتی ہے، میں بھائی کو بتاتا ہوں۔ عاشر اسد کو بتاتا ہے، عائزہ اپنی ماں کو بتاتی ہے، عنایا گھر سے جانے لگتی ہے۔ مسرت کہتی ہے عنایا تم کہاں جا رہی ہو؟ عنایا کہتی ہے یونیورسٹی جا رہی ہوں۔ مسرت کہتی ہے گھر بیٹھی رہو، تم یونیورسٹی نہیں جاؤ گی، آج سے تمہاری پڑھائی بند، گھر سے نکلنا بند، چلو اپنے کمرے میں۔ عنایا کھڑی تھی۔ عنایا کہتی ہے آپ کو جو زیادتی کرنی ہے کر لیجئے، مگر کم از کم مجھے یونیورسٹی تو جانے دیں۔ مسرت کہتی ہے تم نے ایک بار میں سنا نہیں میں نے کیا کہا ہے؟ عنایا اندر چلی جاتی ہے، غصے میں کہتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، اب میں وہ کروں گی جو میرا دل کرے گا۔ عنایا شایان کو کال کرتی ہے، مجھے تمہاری شرط قبول ہے، میں کورٹ میرج کے لیے تیار ہوں، بتاؤ مجھے کہاں آنا ہے؟ شایان شراب کے نشے میں دھت تھا۔ آج بدلہ لینے کا وقت آ گیا، آج عائزہ سے اس کی بہن کو برباد کر کے اپنی بے عزتی کا بدلہ لوں گا۔ شایان عنایا کو کہتا ہے تم گھر سے نکلو، میں ابھی آتا ہوں۔ عنایا شایان کا روڈ پر انتظار کر رہی تھی۔ شایان بھی آ جاتا ہے۔ عنایا کہتی ہے شایان جلدی چلو، مجھ سے نکاح کر لو، نکاح کے بعد مجھ سے کوئی زبردستی تو نہیں کرے گا؟ شایان عنایا کو اپنے فارم ہاؤس کی طرف لے کر جانے لگتا ہے۔ عنایا کہتی ہے شایان یہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ یہ راستہ شہر کی طرف تو نہیں جاتا۔ شایان کہتا ہے ہم اپنے فارم ہاؤس پر جا رہے ہیں۔ دوسری طرف مسرت کو عنایا گھر پر نہیں ملتی تو مسرت پریشان ہو جاتی ہے۔ مسرت عائزہ کو کال کرتی ہے، عائزہ عنایا گھر سے چلی گئی ہے، پتہ نہیں کہاں گئی ہے۔ عائزہ اپنی ماں کو کہتی ہے آپ نے اسے جانے ہی کیوں دیا؟ جب میرے سسرال والوں کو پتہ لگے گا تو میری عزت کیا رہ جائے گی؟ امی غلطی عنایا کرے اور سزا میں بھگتوں، اب میری جگہ اس گھر میں ایشر راج کرے گی، اس کا راج چلے گا۔ ایسا گاڑی لے کر باہر نکلتی ہے۔ دوسری طرف شایان کہتا ہے مجھ سے محبت کرتی ہو تو گھبراتی کیوں ہو؟ میرے فارم ہاؤس پر تھوڑی دیر تک ریسٹ کریں گے، موج مستی کریں گے، پھر نکاح کریں گے، وہاں سب انتظامات مکمل ہیں۔ جیسے ہی عنایا وہاں پہنچتی ہے، وہاں سنسان جگہ پر عنایا اور شایان کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ شایان کمرے کی کنڈی لگاتا ہے۔ عنایا کہتی ہے شایان یہ کیا کر رہے ہو؟ شایان کہتا ہے وہی جو مجھے کرنا چاہیے۔ عنایا کہتی ہے تم مجھے دھوکہ دے کر یہاں لائے ہو، دیکھو مجھے جانے دو۔ شایان کہتا ہے جانے دوں گا، پہلے اپنی پیاس تو بجھا لوں۔ عنایا شایان کو دھکا دے کر وہاں سے نکل جاتی ہے۔ عنایا کو عائزہ راستے میں مل جاتی ہے۔ عائزہ عنایا کو کہتی ہے تمہاری حالت کو دیکھ کر مجھے لگتا ہے کہ تمہارے پاس اب کچھ نہیں بچا، سب گنوا کر آئی ہو۔ عائزہ عنایا کو گھر لے جاتی ہے۔ عنایا کہتی ہے ابھی مجھے معاف کر دیں، میں شایان کے چنگل سے بڑی مشکل سے نکل کر آئی ہوں۔ شایان عنایا کی اور اپنی تصویریں بنا چکا تھا۔ شایان کہتا ہے کوئی بات نہیں، عنایا میرے ہاتھ سے نکل کر کہاں جائے گی، اس کی تصویریں تو میرے پاس ہیں نا، میں ان تصویروں کو وائرل کر دوں گا۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔